बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, गुज़श्ता रोज़ कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का इजलास हुआ जिस पर बहुत तबसरे हो चुके। क्या वाकई कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस की प्रेस रिलीज़ का पैराग्राफ नंबर 8 तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक है? और अडयाला जेल से क्या खबरें? देखिए, अडयाला जेल जो है वो तरतीब में पहले आनी चाहिए, क्योंकि जो अडयाला जेल की मुलाकात है और उसकी जो खबर बाहर आई है जी, वो पहले आई है और कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का एलामिया बाद में आया है। सही। तो तरतीब के चलें। तरतीब के एतबार से करेंगे, लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस थी इसकी सिग्निफिकेंस 264वीं जो है वो इस वजह से बहुत ज़्यादा है क्योंकि शेड्यूल के एतबार से 9 मई से पहले ये आखिरी कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस है, अनलेस एक स्पेशल कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हो या फिर कोई एलामिया 9 मई के हवाले से अलहदा से जो फर्स्ट ईयर पहला साल मुकम्मल हो रहा है 9 मई को वो सामने आए। तो इसमें ये जो एलामिया है ये मेरे सामने मौजूद है, इसमें क्या है 9 मई के हवाले से या क्या नहीं है और तहरीक इंसाफ के मुतल्लिक नाम लिए बगैर क्या है, वो बड़ी सिग्निफिकेंस रखता है, सही। क्योंकि ख़ास तौर पर एक ऐसे माहौल में जिस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लग रहा है कि इमरान खान के केसेस की एंड गेम शुरू हो गई है जी, और ये 21 अप्रैल का बाई इलेक्शन है, उसके बाद चीज़ें जो है वो बड़ी तेज़ी से मूव करेंगी और इमरान खान की रिहाई हो जाएगी। सही। ये उनको लगता है कि हो जाएगी और फिर केसेस ज़ाहिर है कि ख़त्म नहीं होंगे, वो आगे भी चलेंगे, लेकिन उनके ऊपर ऐसा कोई चीज़ नहीं रहेगी कि जिसके तहत वो जेल में रह सकें। राइट। लेकिन फिर उस पे तबसरे आपने देख लिए, बहुत सारे लोग ये कर रहे हैं कि बातचीत होगी, करनी पड़ेगी, कुछ ना कुछ होगा। तो जो मुलाकात हुई है वो मुलाकात की खबर मेरे सामने मौजूद है। जो चेयरमैन पीटीआई हैं मौजूदा बैरिस्टर गौहर खान, उन्होंने शेर अफजल मरवत ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई ना, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की जो खबर है, मैसेजिंग। जो अंदर है, वो हाँ। मैसेजिंग भी है, वो भी बड़ी दिलचस्प है। हम्म। खबर क्या चली है कि जनाब अदलिया से उम्मीद है इमरान खान अप्रैल में ही रिहा होंगे। ठीक, देखिए 2 चीज़ें हुई हैं। एक तो तहरीक इंसाफ की ये मुलाकात, ये उस वक़्त हुई जिस वक़्त जो रन अप है इसका 8 फरवरी के बाद, सूरत हाल बड़ी ख़राब हो गई थी। जी, जी, तहरीक इंसाफ बिल्कुल। के जो अंदर की लड़ाइयाँ हैं, उन्होंने बहुत ज़्यादा बेबस कर दिया था बहुत सारे मामलात में तहरीक इंसाफ को। यानी जिस जमात ने अपनी तमाम तर मुखालफत के बावजूद 8 फरवरी के इंतखाबात में उनके हिमायत याफ्ता जो उम्मीदवार हैं नंबर्स में, वो फिर भी जी, बाकी सारी जमातों से ज़्यादा थे। सही। लेकिन वोट उठाने के बाद जितनी सूरत हाल उनके लिए ख़राब हुई, यानी कि ख़वातीन की नशिस्तें उनको नहीं मिली, जो हकूमत बनाने का एक पॉसिबिलिटी हो सकती थी वो नहीं हो सकी। इमरान खान के ऊपर जो मुकदमात हैं उनमें कोई रिलीफ या उनके जेल से बाहर आने का कोई इम्कान हो सकता था वो नहीं हुआ। यानी 8 फरवरी के नतीजे में जो चीज़ें हो सकती थी मुमकिन तौर पे वो वो नहीं नहीं हुई, हुई। बिल्कुल। और दूसरा वो वक्त जिस वक्त इन सब ने मिलकर अब पार्लियामेंट में और स्ट्रीट्स पे या अदरवाइज अवाम में जाके वो कुछ करना था कि जिसके नतीजे में ये सारा माहौल बन सकता, वो अपनी लड़ाइयों की नज़र हो गया। सही। ख़ास तौर पे जो शेर अफजल मरवत फैक्टर है और उसके हवाले से शेर अफजल मरवत के बयानात और फिर जवाबी दूसरी तरफ से बयानात जो विद इन द पार्टी ग्रुप्स बन गए थे, वो कज़िया जो है वो तकरीबन निमट गया। सही। क्योंकि मेरे पास शो में जो है वो जिस वक्त ये खबर आई और ये तफसील आई तो मैंने वो सामने रखी। रऊफ़ हसन जो जिनकी एक बड़ा सख्त बयानबाजी चल रही थी शेर अफजल मरवत के साथ, वो मौजूद थे। उन्होंने क्या कहा वो भी बड़ा दिलचस्प है। सही। अच्छा, गौहर खान जो है वो ये आके कहते हैं कि पार्टी के बानी इमरान खान की रिहाई किसी डील की सूरत में नहीं हो रही। हम्म। यानी एक तो वो ये कॉन्फिडेंट हैं कि वो बाहर आ रहे हैं, दूसरा वो ये कह रहे हैं कि डील की सूरत में नहीं हो रही, और तीसरा ये कह रहे हैं कि अदलिया से उम्मीद है कि वो अप्रैल में ही रिहा होंगे। जी, वो कहते हैं कि ये जो मुलाकात थी ये मामूल की मुलाकात थी सही। इमरान खान के साथ, लेकिन मुलाकात हुई एक ऐसे कमरे में है जिसमें शीशा लगाया गया था। तो एक सेपरेटर जो है वो शीशा और वो मौजूद है। और जाहिर है कि जब कुछ रिकॉर्डिंग सामने आ गई तो सबको मालूम है कि वो किसी ना किसी तरीके से बग्ड होता है या वो इतला जो है कि जो अंडर गुफ्तगू हो रही है ऑब्जर्वेशन वो होता है। अंडर ऑब्जर्वेशन होता जी। है। शीशे लगे हुए थे। एक तो उन्होंने मजम्मत की कि मैं मजम्मत करता हूँ, साथ ही उन्होंने कहा कि इमरान खान को कोट करते हुए कि उन्होंने कहा कि मुल्क में कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए, हमारी दरख्वास्तें सुप्रीम कोर्ट में पड़ी हैं, उनको सुना नहीं जा रहा।
اور انہوں نے جو ایک سخت بات کی وہ یہ تھی کہ لگ رہا ہے کہ ملک ٹوٹ رہا ہے. پھر بیرسٹر گوہر نے بتایا ان فیصلوں کے بارے میں کہ جو فیصلے لیے گئے وہ فیصلے ہیں کہ جناب بیرسٹر گوہر اور عمر ایوب جو ہیں وہ پنجاب میں پارٹی کو متحرک کریں گے اور شیر افضل مروت کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے کہ وہ کے پی میں جلسے کریں. جہاں حکومت ہے پہلے. ہاں یعنی کہ جو سارا ماحول ظاہر ہے کہ تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا ہے اس کے اوپر بھی بڑی سخت وہ ہو رہی تھی گفتگو شیر افضل مروت کے حوالے سے. پھر شیر افضل مروت نے جو درمیان میں بات کر دی تھی کہ میں خود اپنی کوئی سوشل میڈیا ٹیم بنانے لگا ہوں تو اس کے اوپر لگ رہا تھا کہ اب بہت لڑائی جو ہے وہ بڑھ جائے گی ود ان تحریک انصاف. صحیح. لیکن وہ ان ملاقاتوں کے جو گزشتہ کچھ وقت میں ہوئی ہیں عمران خان کے ساتھ یہ معاملہ تقریباً نمٹا دیا گیا. اور وہ جو شیر افضل مروت غدار یا شیر افضل مروت کسی کو غدار کہہ رہا تھا وہ آپ دیکھیں گے کہ وہ بیانات جو ہیں ٹھنڈے پڑ گئے, وہ ٹھنڈے پڑ گئے ہیں. یہی بات میں نے پوچھی بھی تو انہوں نے کہا رؤوف حسن نے کہ غلط فہمیاں ہو جاتی ہیں اور ریکنسیلیشن مفاہمت جو ہے وہ ود ان دا پارٹی ری یونیفیکیشن کا لفظ انہوں نے استعمال کیا. انہوں نے کہا ری یونیفیکیشن ہو گئی ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے اور جمہوری جماعتوں میں اختلاف رائے اور یہ سب کچھ ہوتا ہے. تو اس کا مطلب پتہ کیا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اب جو فوکس ہے وہ داخلی لڑائی سے اب اس لڑائی کی طرف شفٹ ہو جائے گا جو اصل ہونا چاہیے. تجویز کر دیا ہے تحریک انصاف نے شیر افضل مروت, اور شیر افضل مروت از اے کراؤڈ پلر. یعنی ہم نے اتنا فینومینل رائز آف اے پولیٹیشین وہ کبھی کسی نے نہیں دیکھا. یعنی ظاہر ہے کہ ہے تو تحریک انصاف کے نام پہ, تحریک انصاف کا ووٹ بینک ہے, عمران خان کا ووٹ بینک ہے, عمران خان کے نام پر ہے, لیکن آن گراؤنڈ کسی اور بندے نے تو اس کو اس طریقے سے موبلائز نہیں کیا. اصل میں گیپ تھا نا, اس گیپ کو اس بندے نے فل کر دیا. ہاں تو اب یہ جو کانفیڈنس کا اظہار ہے کہ عمران خان رہا ہو جائیں گے اور یہ سب کچھ ڈیل کے تحت نہیں ہو رہا, یہ آبویسلی پاکستان کی گراؤنڈ ریالٹیز جو ہیں ان کو ذہن میں رکھتے ہوئے وہ دیکھا جاتا ہے کہ آپ کے معاملات وغیرہ کیسے چل رہے ہیں. تو اس پہ میں نے رؤوف حسن صاحب سے پوچھا کہ جو مذاکرات ہیں اس کی کھڑکی کھلی ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ ہماری طرف سے تو کھڑکی کھلی ہے. میں نے کہا تو دوسری طرف سے کھڑکی کھلی ہے یا نہیں؟ تو اس کے اوپر وہ کہتے ہیں کہ نہیں وہ تو اب ظاہر ہے کہ ان سے پوچھیں آپ کے ادھر سے مذاکرات کی کھڑکی کھلی ہے یا نہیں. میں نے کہا آپ کو کھڑکی نظر تو آ رہی ہوگی نا سامنے, تو آپ بتا دیں کہ وہ بند ہے یا کھلی ہے, یا اس سے ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے یا لو چل رہی ہے, لو کے تھپیڑے ہیں, گرم ہوا ہے, کیا ہے ایگزیکٹلی. تو وہ درمیان میں بات گول مول کر کے, لیکن ایک بات ایک تاثر بڑا ابھر کر اس وقت شہر اقتدار میں زیر گردش ہے اور گونج میں ہے کہ انگیجمنٹ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ہو رہی ہے, لیکن انگیجمنٹ وہ پھر خراب بھی ہو رہی ہے, خراب بھی ہو رہی ہے. اب یہ ہے کور کمانڈرز کانفرنس کا اعلامیہ, 264ویں کور کمانڈرز کانفرنس. یہ ذہن میں رکھیے کہ 9 مئی کے بعد سے جتنی بھی کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی ہیں یا تو ان کے اعلامیے میں براہ راست بالواسطہ بلا واسطہ تذکرہ ہے 9 مئی کے واقعات کا, یا پھر اس اعلامیے کے آنے کے بعد جو بہت سارے ادارے کے قریب سمجھے جانے والے صحافی ہیں ان کے تجزیوں میں 9 مئی نمایاں طور پہ نظر آیا. صحیح. اور ابھی اگر یہ معاملات عدالت سے نمٹ جاتے ہیں عمران خان کے ہائی کورٹ سے, تو اس صورت میں عمران خان کا جیل سے باہر آنا یقینی ہے, لیکن ایک صورت میں نہیں کہ اگر 9 مئی کے واقعات میں مزید کوئی چیزیں ہو جاتی ہیں, کیس ہو جاتا ہے, کوئی سزا والے معاملات اور پھر بیل نہ خدیجہ شاہ پر ہو گیا یا اس قسم کا معاملہ ہو جاتا ہے, تو وہ اس کے ٹریسز ہم نے دیکھنے یہاں پہ اس کور کمانڈرز کانفرنس کے اعلامیے میں. اگین میں یہ بتا رہا ہوں جو میں نے آغاز میں کہہ دیا تھا کہ 9 مئی میں بھی وقت ہے, جو فرسٹ اینیورسری آف 9 مئی ہے, اس وقت کوئی اسپیشل کور کمانڈرز کانفرنس ہو جاتی ہے یا پھر علیحدہ سے کوئی آپ کو ایس پی آر سے بیان آتا ہے, تو دیٹ از اے سیپریٹ تھنگ. بٹ ابھی یہ جو اعلامیہ ہے اس کو ایز اٹ از دیکھ لیتے ہیں. اس سے پہلے جتنے بھی وہ میں نے بتایا کہ کہیں نہ کہیں گھما پھرا کر اس میں 9 مئی کا نہ صرف یہ تذکرہ موجود تھا بلکہ جو ادروائز لوگوں نے اس کے اوپر کامنٹ کیا تو انہوں نے درمیان میں یہ کہا کہ کچھ باتیں اس تناظر میں ہوئی ہیں. صحیح. یا اس کے بعد اب یہ فیصلے ہو گئے ہیں 9 مئی کے حوالے سے. آپ کو پتہ ہے کہ ہر مرتبہ جو ہے وہ ری انویگوریٹ ہو کے وہ سارا معاملات ہے. اعلامیہ ہے کہ جنرل سید آصف منیر نے
चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने 264वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस की सदारत की, जो कि GHQ में हुई। फोरम ने रिच ट्रिब्यूट पेश किया, खराज तहसीन पेश किया शोधाए पाकिस्तान, जो अफवाज पाकिस्तान है, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज, जो कानून नाफिज करने वाले और जो सिटीजन्स हैं जिन्होंने इस मुल्क के लिए जान का नजराना दिया, इस मुल्क के अमन और सलामती और इस्तेहकाम के लिए, उनको ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया गया। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने अप्रिशिएट किया, तारीफ़ की पाकिस्तान आर्मी की और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की, कि जो दहशतगर्दी के ख़तरात हैं उनसे कामयाबी के साथ उनको नाकाम बनाया गया, न्यूट्रलाइज़ किया गया। कलीदी जो दहशतगर्द कमांडर्स हैं, जो ऑन गोइंग इस वक्त काउंटर टेररिज्म ऑपरेशंस चल रहे हैं उसके हवाले से, और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने कहा कि दहशतगर्दों के लिए कोई गुंजाइश नहीं है, और कौम जो है वो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ अपनी फ़ौज के साथ खड़ी हुई है, जो कि डिटरमिन्ड है इस मेनेस को, इस को जड़ से उखाड़ने के लिए, दहशतगर्दी को। फिर अगला पैराग्राफ जो है वो चाइनीज़ नेशनल्स के हवाले से स्पेशली मौजूद है, कि जो बशाम में वाक़या हुआ था उसके हवाले से, और बलूचिस्तान में जो वाक़यात हुए उनके ऊपर गुफ्तगू की गई है। और फिर ये कहा गया है कि जो फोरम है उसको ये आगाह किया गया कि जो दहशतगर्द गिरोह हैं वो अफ़गानिस्तान से किस तरीके से ऑपरेट कर रहे हैं, और वो इलाकाई और आलमी अमन के लिए किस तरीके से ख़तरा हैं, और जो प्रॉक्सीज़ हैं वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के जो मुआशी मफादात हैं उनके ख़िलाफ़, और चीन चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर के हवाले से स्पेशली जो काम किए जा रहे हैं, ये वो चीज़ है जो उस तरीके से मौजूद नहीं थी, होनी चाहिए थी आपके फॉरेन ऑफिस की तवातर के साथ प्रेस रिलीज़ में जी। लेकिन इसको जो है वो बड़े ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पर जो है वो पोर्ट्रे किया गया। फिर कश्मीर का तज़किरा है इसमें। एक चीज़ जो कश्मीर के हवाले से थोड़ा सा मिसिंग है मेरे ख्याल में, जो एक मामला खड़ा हुआ कि आपके वज़ीर ख़ारजा कह रहे हैं कि तजारत हो जानी चाहिए, और वज़ीर दिफा कह रहे हैं कि तजारत जो है वो हो सकती है, लेकिन कश्मीर के ऊपर भारत लचक दिखाए। भारत, जब आप अपनी पॉलिसी बार बार चेंज करेंगे ना, जब आपका फॉरेन मिनिस्टर कुछ और कह रहा होगा, डिफेंस मिनिस्टर कुछ और कह रहा होगा, तो वो लचक क्यों दिखाएंगे फिर जी? आप पहले अपने तो कभी ना बैठ के फैसला कर ले, अपने तो दरमियान जो है मुक लेना कि बाहर जाके क्या कहना, वही ना, कभी ना फैसला। तो वज़ीर ख़ारजा साहब ने जो फरमाया था उसके नतीजे में, तो ये इसमें बहरहाल अगर वो तस्करा जो तजारत वाला मामला है उसका तस्करा यहाँ पर कोई मौजूद नहीं है। फ़लस्तीन के हवाले से इसमें फिर तस्करा है, मिडल ईस्ट की सिचुएशन जो मशरिक़ वस्ता में है उसमें जो एक कन्फ्लिक्ट के बढ़ने का ख़दशा मौजूद है उसका तज़किरा है। और फिर वो पैराग्राफ नंबर 8 आता है, जो मैं बता देता हूँ कि क्या है, तो आप देख लें कि किसके मुतल्लिक है। कि जो फोरम है कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का, उसने कंसर्न का इजहार किया, खदशात का इजहार किया, तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो ज़ाहिर किए on the malicious propaganda campaign meant to demoralize the armed forces, and underscored that unfounded and baseless allegations on law enforcement agencies and security forces have become a fashion and are part of the larger design to drive a wedge between the people and the armed forces of Pakistan. We will not allow such efforts to succeed, and as per the law and constitution, stern action will be ensured. ये मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि ये बहावल नगर वाक़े के बाद जो सोशल मीडिया के ऊपर जो कुछ हुआ है, ये उसके तनाजुर में ये है कि जनाब जो प्रोपेगेंडा चल रहा है, ये कहा गया है कि इसका मकसद है कि डीमोरलाइज़ किया जाए आर्म्ड फोर्सेस को, इनका मोराल जो है वो डाउन किया जाए। और ये कहा गया कि जो बेबुनियाद इल्ज़ामात हैं लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के ऊपर, वो अब एक वतीरा बन गया है, और एक ये लार्जर डिज़ाइन है कि पाकिस्तान के अवाम और आर्म्ड फोर्सेस के दरमियान जो है वो खलीज पैदा की जाए, और इनके ख़िलाफ़ आइन और कानून के मुताबिक स्टर्न एक्शन लिया जाएगा। ये ऑब्वियसली ये इसी तनाजुर में है, और इसको ट्रांसलेट भी ऐसे ही किया गया, जिसने भी इसके ऊपर तबसरा किया कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सोशल मीडिया के ऊपर लोग मौजूद हैं, ये उनके तनाजुर में ये बात की गई है। फिर आगे जो है वो गवर्नमेंट की मुकम्मल सपोर्ट का इसमें कहा गया है कि जो सस्टेनेबल सोशियो इकनॉमिक ग्रोथ है मुल्क में,
معاشی ترقی ہے، اس کے لیے تمام تر جو ہے وہ اسسٹنس پاکستان کی آرمی کی طرف سے تعاون جو ہے وہ دیا جائے گا. جو اسمگلنگ ہے، ہورڈنگ ہے، ذخیرہ اندوزی ہے، بجلی کی چوری ہے اور انلیگل فارنرز پاکستان کے سوئل پر موجود ہیں، ان کی واپسی کے لیے تمام تر تعاون جو ہے وہ کیا جائے گا. اور پھر ظاہر ہے کہ کچھ ایسی لائنز ہوتی ہیں جو ہر کور کمانڈرز کانفرنس کی پریس ریلیز میں موجود ہوتی ہیں، آپریشنل تیاریوں کے حوالے سے وغیرہ وغیرہ. تو اس میں پریکٹیکلی جب آپ اس کو پڑھتے ہیں، بغور پڑھتے ہیں، دوبارہ پڑھتے ہیں، پھر تیسری بار پڑھتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ اس میں سے ذرا ڈھونڈا جائے کہ کوئی ڈاٹس ایسے ہیں جو 9 مئی اس کے حوالے سے ان کے پرپیٹریٹرز، ابیٹرز، فیسیلیٹیٹرز، یہ جو بیسیکلی جو لنگو اور ڈکشن رہا ہے آفٹر 9 مئی تقریباً ہر اس پریس ریلیز میں جو اس نوعیت کی ہے کہیں نہ کہیں اس کا تذکرہ یا اشارتاً بات کی گئی تھی، وہ موجود نہیں ہے. تو کسی کو یہ لگ سکتا ہے کہ دیٹ مینس کہ شاید معاملات جو ہیں وہ اب ایز اپ ہو جائیں گے، نرم ہو جائیں گے. بٹ 21 اپریل ضمنی انتخابات اور ضمنی انتخابات کے بعد کا جو منظرنامہ ہے، کون کیا کرتا ہے، اس کی بنیاد کے اوپر بھی لگتا ہے کہ بہت ساری چیزیں ہوں گی. بٹ اوور آل پاکستان تحریک انصاف کے لیے بڑا ہی میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ بہت ہی زبردست دن تھا جو گزشتہ روز تھا. تحریک انصاف کو جو ود ان اٹس رینکس جو معاملہ تھا، جس کا خدشہ تھا کہ اس کی وجہ سے آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، تحریک آپ کیسے چلائیں گے نا جب آپ کے اپنے ہی لوگ جو ہیں وہ ایک ادھر منہ کر کے بیٹھا ہوا ہے، ایک ادھر منہ کر کے بیٹھا ہوا ہے. تو اب وہ تھوڑا میرا خیال ہے کہ جو ڈیلیگیشن آف پاور ہے اور کس کی کیا ڈیوٹی ہے وہ تھوڑا سی چیزیں اسٹریم لائن کر دیں. اور اس میں میرا خیال ہے کہ عمران خان نے جو ہے وہ پھر بیٹھ کے ان سب کو کسی نہ کسی کو کسی کو شٹ اپ کال ملی ہوگی، کسی کو کچھ. لیکن ایک بات میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ جتنی ملاقاتیں گزشتہ 1-1.5 ماہ میں، 2 ماہ میں خاص طور پر ہوئی ہیں 8 فروری کے بعد، اس میں ہر وہ ملاقات جس میں شیر افضل مروت موجود نہیں تھا، اس کا بھی موضوع شیر افضل مروت رہا عمران خان کے ساتھ، اور جس میں وہ موجود تھا اس میں بھی صحیح آل آئیزان. ہاں، شکایتیں بہت زیادہ لگتی نہیں، لوگوں کو بہت زیادہ پرابلم ہے تحریک انصاف میں. اور شیر افضل مروت ظاہر ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ کریز سے باہر ہی کھڑے ہوتے ہیں، کریز کے اندر تو کچھ نہ کچھ بول دیتے ہیں جس پر بحث ہی ہوتی رہتی ہے اور کچھ چیزیں ڈاؤٹ فل بھی ہو جاتی ہیں. ہاں، میرے جو عید شو میں نے ان کے ساتھ کیا تھا شیر افضل مروت کے ساتھ، انہوں نے انہی رؤوف حسن صاحب کے حوالے سے کہہ دیا تھا کہ پی ٹی آئی کا کردوغلو جو ہے وہ رؤوف حسن ہے. بہرحال ان کے درمیان اب جو ہے وہ سیز فائر ہو گیا. اسد اللہ خان کے شو میں تو انہوں نے نواز شریف کو کہا ہے. نہیں، میرے شو میں انہوں نے کہا کہ یہ کردوغلو. صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی، آپ کے تجزیے کا کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے. یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.